वेलकम टू कॉन्वर्सेशंस। मैं आपका होस्ट, आपका दोस्त मुख्तदर खान, और आज मैं आपसे इंडिया में जो अभी ख़त्म हुई रायसीना डायलॉग के बारे में बात करना चाहता हूँ। दिस इज़ एन वेरी इंपॉर्टेंट जियो पोलिटिकल और जियो इकोनॉमिक कॉन्फ्रेंस दुनिया की। इट इज़ ए प्राइवेट और पब्लिक पार्टनरशिप कह सकते हैं। ORF फाउंडेशन जो इंडिया का सबसे बड़ा थिंक टैंक है, जिसकी मौजूदगी वाशिंगटन DC में भी है, अब यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में भी है। ये और जो इंडिया की मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स ने मिलके ये कॉन्फ्रेंस वो हर साल अरेंज करते हैं। ये 10वीं बार है जो रायसीना डायलॉग हो रहा है, एंड इट वाज क्लियरली सबसे बड़ा इवेंट पिछले 10 साल में कह सकते हैं। तकरीबन 3700 के करीब लोग इसे अटेंड किए हैं। 800 स्पीकर्स थे और तकरीबन 130 मुल्कों से लोग आए और काफ़ी प्रोमिनेंट स्पीकर्स थे। मैं उनके बारे में भी बात करूंगा, लेकिन इसकी इम्पोर्टेंस क्या है इस इवेंट की, उसको समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हर मुल्क के पास ऐसा इवेंट नहीं है। मगर अगर फॉर एग्जांपल अगर आप इस खित्ते में देखते हैं तो ऐसा कोई मेजर कॉन्फ्रेंस नहीं होती ग्लोबल डायलॉग की, जहाँ पे ग्लोबल जियोपॉलिटिक्स, ग्लोबल ऑर्डर, इकोनॉमिक रूल्स, दुनिया में जो ट्रेडिंग कर रहे हैं उसके ताल्लुक से जो ग्लोबल मसाइल हैं, वेदर इट इज़ कनेक्टिविटी या ट्रेड को लेकर, ये सारे मसाइल जो दुनिया के हैं, जिस तरह के यूनाइटेड नेशंस में डिस्कस किए जाते हैं फ्रॉम प्योरली पॉलिटिक्स पर्सपेक्टिव से, ये थोड़ा सिलेक्टिव होता है कि नॉट एवरीबडी इज़ इनवाइटेड। सो फॉर एग्जांपल पाकिस्तान से या बांग्लादेश से शायद कोई भी पार्टिसिपेंट्स नहीं था यहाँ पर, बट देयर वर पीपल फ्रॉम द यूनाइटेड स्टेट्स, यूरोप से और दूसरे मुल्कों से। तो यहाँ पर रायसीना डायलॉग कवर्स जियो पॉलिटिक्स और जियो इकोनॉमिक्स, लेकिन इसका सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि ये इंडिया का पॉइंट ऑफ व्यू प्रेजेंट करता है सारी दुनिया को। सो इट इज़ वन वे ऑफ प्रेजेंटिंग इंडिया टू द वर्ल्ड, और दूसरा इंडिया का पॉइंट ऑफ व्यू क्या है वो भी दुनिया को वो पेश करता है। तो फॉर एग्जांपल इंडिया की क्या पोजीशन है ऑन रशिया यूक्रेन ताल्लुक, मिडल ईस्ट पे क्या पोजीशन है, तो इंडिया के एक्सपर्ट्स, रिटायर्ड ऑफिसर्स, मिनिस्टर्स भी वहाँ पे पेश आते हैं। डॉक्टर जयशंकर भी 2 इंटरवेंशंस में थे, जो जिसके मैं आपके साथ क्लिप्स शेयर करूँगा, क्योंकि उन्होंने 2 काफ़ी इम्पोर्टेंट बातें भी किए हैं ड्यूरिंग हिज इंटरवेंशंस दैट आई थिंक गौर करने के लायक हैं वहाँ पे। तो देयर आर सम कंट्रीज हु हैव दिस, फॉर एग्जांपल सिंगापुर में सिक्योरिटी को लेके शंग्रीला डायलॉग कहते हैं। इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, काफ़ी लोग आते हैं। पिछली बार यूनाइटेड स्टेट्स के सेक्रेटरी ऑफ डिफेंस वहाँ गए थे। सो इट इज़ एन इम्पॉर्टेंट, वहाँ पे उनकी डिफेंस मिनिस्टर ऑफ चाइना से के डिफेंस मिनिस्टर से मुलाकात भी हुई। सो इट वाज एन इम्पॉर्टेंट इवेंट। अमेरिका में एस्पेन सिक्योरिटी फोरम एक है, अमेरिका में कई होते हैं, बट वन ऑफ देम विच इज़ वेल नोन इज़ द एस्पेन सिक्योरिटी फोरम, जहाँ पे अमेरिका के पॉइंट ऑफ व्यू से ग्लोबल सिक्योरिटी, नेशनल सिक्योरिटी के इश्यूज पे डिस्कस किया जाता है। यूरोप में एक बड़ी मशहूर कॉन्फ्रेंस होती है, द म्यूनिक कॉन्फ्रेंस, वो हर साल होती है, जिसका फोकस ही यूरोप की सिक्योरिटी है। इस बार तो काफ़ी वहाँ पे बवाल मचा था, क्योंकि JD वैंस ने जो तकरीर की थी वहाँ पर, फिर उसका जो मैंने उसके ऊपर एक शो भी किया, आप ज़रूर देखें JD वैंस की स्पीच और अमेरिका और यूरोप के ताल्लुकात, अमेरिका का सपोर्ट फॉर नेटो, इन सारी चीज़ों पे क्या हो रहा है। दैट हैपेंड एट द म्यूनिक कॉन्फ्रेंस। डावोस में एक बहुत बड़ा वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के थ्रू जो इवेंट होता है, दैट इज़ एन इम्पॉर्टेंट सच जियो पॉलिटिक्स। डोहा में होता है, कॉल्ड द डोहा फोरम। जब मैं ब्रुकिंग्स में था, मैंने 2-3 बार डोहा डायलॉग, डोहा फोरम में पार्टिसिपेट भी किया था और कुछ इवेंट्स भी ऑर्गेनाइज किए थे। तो ये इवेंट्स आर इम्पॉर्टेंट, ये दुनिया की पर्सपेक्टिव एक दूसरे के साथ लेकर आती है, एंड न्यू आइडियाज़ एंड न्यू पर्सपेक्टिव। और क्योंकि इंडिया का इज़ कमिंग फ्रॉम ए नॉन वेस्टर्न पर्सपेक्टिव, ग्लोबल साउथ की लीडरशिप का दावा करता है इंडिया। तो जो इंडिया रायसीना डायलॉग जैसे इवेंट्स में, जैसा इंडिया जब चेयरमैन था G20 का और फिर SCO का, तो इंडिया ब्रिंग्स एन अल्टरनेटिव पर्सपेक्टिव जो नॉन वेस्टर्न है, फ्रॉम द ग्लोबल साउथ पर्सपेक्टिव है, जो पॉलिटिकल जो पोस्ट कॉलोनियल सोसाइटीज़ के जो मसाइल हैं वो फ्रंट एंड सेंटर करता है ऑन द ग्लोबल एजेंडा। दैट इज़ वाई रायसीना डायलॉग इतना इम्पॉर्टेंट है कि वो ना सिर्फ इंडिया को इंटरनेशनल कम्युनिटी के सामने प्रेजेंट करता है, बट इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू को भी प्रेजेंट करता है, बट ग्लोबल साउथ का भी जो पर्सपेक्टिव है
उसको भी वो हाईलाइट करता है इस मसाइल में. मतलब इट ब्रिंग्स न्यू टॉपिक्स, न्यू इश्यूज टू द ग्लोबल एजेंडा. अगर अब अमेरिका में होता डोनाल्ड बाइडन के ज़माने में, तो जो भी वेस्ट ऑर्गेनाइज कर रहा था बस उसमें एक ही एजेंडा था, यूक्रेन रशिया को कैसा पनिश किया जाए. दैट वाज नॉट द मेन इशू हियर. हालांकि इतने सारे यूरोपियंस आए एंड दे ट्राई टू ब्रिंग दैट अप. सो दैट इज़ एन इम्पॉर्टेंट थिंग फॉर अस टू कीप इन माइंड. दूसरी चीज़ ये है कि इस कॉन्फ्रेंस में जो इश्यूज रेज किए जा रहे हैं, इंडिया कैन फ्रीली रेज द इश्यूज विदाउट बीइंग साइड लाइन. जैसा म्यूनिक में एक इवेंट मिलता है, यहाँ पे इंडिया के पास हर पैनल पे एटलीस्ट एक इंडियन पॉइंट ऑफ व्यू ज़रूर पेश आता है. तो यहाँ पर मैं आपकी जो मेन स्पीकर्स थे, ऑब्वियसली प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने इसे इनॉग्रेट किया, और जो न्यूजीलैंड के जो क्या कहना चाहिए जो प्राइम मिनिस्टर थे, उन्होंने वहाँ पर की नोट एड्रेस दिया. क्रिस्टोफर लक्सॉन है उनका नाम. इंडिया की बहुत तारीफ की उन्होंने, और अब तकरीबन 11% पॉपुलेशन मेरे ख्याल से न्यूजीलैंड का इंडियन ओरिजिन का हो गया है. सो इंडिया इज़ अ बिग प्लेयर नाउ इनसाइड न्यूजीलैंड. और सो दैट वाज इंटरेस्टिंग. इंडिया और न्यूजीलैंड बड़े बड़े टूर्नामेंट्स के फाइनल्स में भी खेलते हैं. वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप को ले लें या चैंपियंस ट्रॉफी को ले लें. तो इंडिया एंड न्यूजीलैंड हैव लॉन्ग हिस्ट्री ऑफ रिलेशनशिप. तो वो बड़ी तारीफें कर रहे थे. अब कुछ कई सालों के बाद, कुछ 10-15 साल के बाद, इंडिया और न्यूजीलैंड के बीच में जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट का आइडिया जनरेट हुआ था कुछ 10-15 साल पहले, अब दोबारा वो डायलॉग शुरू हो गया है फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को लेकर बिटवीन इंडिया एंड न्यूजीलैंड. आजकल सबसे बड़ा जो मसला है दुनिया का, वो डोनाल्ड ट्रंप ने जो टैरिफ्स की जो बौछार कर दी है दुनिया के ऊपर, वो दैट वाज वन ऑफ द मेन टॉपिक्स. तो जो मुसलसल सिक्योरिटी के बारे में बात हो रही थी और ट्रेड, तो 3 चीज़ें कह सकते हैं: टैरिफ्स, प्रोटेक्शनिज्म, जो फ्रेगमेंटेशन हो रही है ग्लोबल इकोनॉमी, जियो पॉलिटिक्स को लेकर जो ग्लोबल सप्लाई चेन को रिस्ट्रक्चर कर रहे हैं वो मसाइल, फिर रशिया यूक्रेन का इश्यू, ये सारी चीज़ें डिस्कस की जा रही थी. तो आई वांट टू टॉक अ लिटिल बिट अबाउट 2 इंटरवेंशंस जो डॉक्टर जयशंकर ने किए और एक जो शशि थरूर ने कहा. इट वाज वेरी इंटरेस्टिंग फॉर मी. तो मैं उन 3 चीज़ों के बारे में आपसे बात करूंगा, लेकिन आप लोगों सबसे ये सजेशन है कि आप जाएं यूट्यूब पर. ORF की खुद की यूट्यूब चैनल है, उस पर आप देख सकते हैं. और फिर दूसरे मीडिया वालों ने भी काफ़ी क्लिप्स वगैरह लगाए हैं, तो यू कैन सी कि क्या डॉक्टर जयशंकर क्या कह रहे हैं वहाँ पर, जो न्यूजीलैंड के प्राइम मिनिस्टर ने क्या कहा. जनरल पेट्रियास जो सदर्न कमांड के शायद लीडर थे, मतलब ही वाज वन ऑफ द कमांडर्स जिन्होंने काउंटर टेररिज्म के बारे में किताब भी लिखी है और थोड़े वक्फे तक वो डायरेक्टर भी रह सके हैं CIA के, वो भी थे एटलीस्ट गेस्ट लिस्ट की. मैं जब देख रहा था एरा फाउंडेशन में, आई कुडंट फाइंड ए क्लिप ऑफ और वीडियो ऑफ हिज टॉक, लेकिन लिस्ट में तो उनका नाम जरूर था. तो डॉक्टर जयशंकर ने 2 बड़े इंटरेस्टिंग बातें की. एक, उन्होंने कहा कि जो ग्लोबल ऑर्डर है वो उसके बारे में बात करते कहा ग्लोबल ऑर्डर बहुत ज़रूरी है. ग्लोबल ऑर्डर के बगैर, मतलब इट्स लाइक ए सेट ऑफ रूल्स और नियम जिसके बगैर हुकूमत ही नहीं हो सकती. देयर इज नो ऑर्डर के बाद गवर्नेंस कैसा होगी. लेकिन एक तो ग्लोबल ऑर्डर ज़रूरी है, लेकिन अगर ग्लोबल ऑर्डर बैलेंस नहीं है, फेयर नहीं है, देन उससे ज़्यादा नुकसान होता है. तो फिर उन्होंने कई मिसाल दी कि एक किस्म से कैसा प्रो वेस्टर्न बायस है. Now, if it suits your interest, somebody is good, not good, well, I'll make up my mind how they're going to do, and you apply that order to the same country on the same issues differently. Take Afghanistan, okay? So, the same Afghanistan, the same Taliban, which was an outlier, was welcomed in the Doha process, was welcomed in Oslo. Apparently, at that time, people were okay with it. Today, again, we're going back saying, Taliban is doing all these not so good things. Now, if they were doing all of that, what was discussed in Oslo and Doha? You had a British general who described them at that time as, well, they are country boys with their own honor code. Now, so when it suits you to deal with the Taliban, they are okay. When it is not, they are not okay.
You are an extremist today, you wear a suit and tie, you are okay. You know, I think I have a problem with that order. Let's give you a second example. We all speak of sovereignty and territorial integrity. All of us agree. It's a vital principle. It's the bedrock of global rules. After the Second World War, the longest standing illegal, I would say, presence, occupation of a territory by another country pertains to India. What we saw in Kashmir. Now, we went to the UN. What was an invasion was made into a dispute. So, the attacker and the victim were put on par. Who were the culpable parties? UK, Canada, Belgium, Australia, USA. So, pardon me, I have some question marks on that whole order. No. تو ایک مثال انہوں نے دی کہ بھائی جب ضرورت پڑی تو طالبان کے ساتھ باتیں کر لی ویسٹ نے، دوحہ میں ملا ان سے، پھر اوسلو میں بھی ملاقات کی، پھر ان کے ساتھ پیس اگریمنٹ کیا، لیکن اب وہ سڈنلی ان سے بات بھی نہیں کرتے. تو ہی واز ٹرائنگ ٹو پوائنٹ آؤٹ کہ دیر از سم انہیرنٹ بائس ان دا گلوبل آرڈر جو ویسٹ کی کرنٹ نیشنل انٹرسٹ یا ریجنل انٹرسٹ کے سبارڈینیٹ ہے، یعنی گلوبل آرڈر اس کا غلام ہے کہ ویسٹ کی جو ضرورتیں ہیں، جو ویسٹ جو چاہتا ہے اس کا غلام ہے یہ گلوبل آرڈر. اس لیے گلوبل آرڈر فیل ہوتا ہے کیونکہ اٹ ڈزنٹ ہیو کریڈیبلٹی. جو دوسری بات انہوں نے مثال دی، انہوں نے کہا انڈیا کو دیکھ لیں، انڈیا کا جو کشمیر کا علاقہ ہے وہ ہیز بین آکوپائڈ سب سے زیادہ سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد سے، اور آج تک یہی گلوبل آرڈر نے انڈیا کو جسٹس نہیں پہنچائی اور وہ مسئلہ ابھی تک حل نہیں ہوا. سو بیسکلی پوائنٹڈ آؤٹ کہ ایسے کئی مثال میں آپ کو دے سکتا ہوں جس سے صاف نظر آتا ہے کہ دا گلوبل آرڈر ڈز ناٹ ورک فار ایوری ون. یعنی یہ جو گلوبل جو نیم ہے، یہ گلوبل نیم ہے، یہ سسٹم ہے گلوبل گورننس کا، وہ سب کو برابر نہیں ٹریٹ کرتا، اس لیے اٹ از فیلنگ، اٹ از انلیجیٹیمیٹ. جو دوسری بات انہوں نے کی وہ انٹرسٹنگ بات تھی، وہ ٹیرفس کو لے کر، سینکشنز کو لے کر. اس میں بھی انہوں نے کہا کہ you fight for your business. You fight for your business because you're fighting for your employment. You're fighting for your comprehensive national power, of which business makes a very important contribution. I think today the lines, dividing different domains have eroded. I think overall, if you see in international relations, I think it's a less restrained culture today than it was, say, a decade ago. And that's something we all need to factor in. ایک چیز یہ ہو رہا ہے کہ ہم جو بزنس اور ڈپلومیسی کے جو لائنز تھے وہ ملتے جا رہے ہیں، اور انکریزنگلی کیونکہ بزنس اور اکانومی نیشنل کمپریہنسو پاور کا ایک حصہ ہے، یعنی جو کنٹری ہے اس کے کئی سورسز آف پاور ہو سکتے. آپ کے پاس سافٹ پاور ہے کیونکہ آپ کے پاس کلچر ہے، ہسٹری ہے، جیسا انڈیا کے پاس کافی سافٹ پاور ہے. مڈل ایسٹ سے لے کے انڈونیشیا تک دیر از لاٹ آف ریسپیکٹ فار انڈیا. کہ بالی چلے جائیں، انڈیا کا کلچر آپ کو نظر آتا، دبئی چلے جائیں اس کی کرنسی روپیہ تھی. تو دیر از اے لاٹ آف دیز اولڈ کنیکشنز جس کی وجہ سے آپ کے پاس سافٹ پاور ہوتا ہے. پھر انڈینز جا کے کام کرتے ہیں، ان کے پاس کافی ریسپیکٹ وغیرہ ہے. تو دیٹ از آلسو اے سورس آف نیشنل پاور. پھر آپ کے پاس ہارڈ پاور ہے دیٹ کمز فرام ملٹری فورس، دیٹ کمز فرام دا سائز آف دا اکانومی اینڈ دا اسٹرینتھ آف یور اکانومی. تو ہارڈ پاور بھی ہے آپ کے پاس، سافٹ پاور بھی ہے. تو ان سب کو ملا کر ایک نیشنل کمپریہنسو پاور. اگر آپ ایکچولی اس کو گوگل کریں تو دیر آر آئی تھنک لوئی انسٹیٹیوٹ ہے آسٹریلیا کی وچ میجرس نیشنل کمپریہنسو پاور کا ایک انڈیکس بھی بنائے ہوئے ہیں. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ کیونکہ اکانومی اور بزنس ایک نیشنل کمپریہنسو پاور کا ایک حصہ ہے، کنٹریز پش دیم اینڈ ٹرائی ٹو ڈیفینڈ دیئر اون بزنسز. اور یہ آپ کو نظر آ رہا ہے، بٹ اٹ از بیکم ویری پرومیننٹ، اور اس کے یہ ریالٹی ہے، اور اس ریالٹی کے ساتھ ہم کو دنیا میں آگے بڑھنا ہے. سو ہی واز ٹاکنگ اباؤٹ دا امپورٹینس. تو ایک انٹرنیشنل ریلیشنس میں ایک ڈسکشن چل رہا ہے جیسا کہ اب نیو مرکنٹلزم ڈومینیٹ کرنے لگا ہے سوچ میں. مرکنٹلزم ایک ایسی آئیڈیالوجی ہے، اٹ از دی اپوزٹ آف گلوبلائزیشن. گلوبلائزیشن میں انٹیگریشن کی طرف جاتے ہیں، لیکن
اکنامک انٹیگریشن. لیکن مرکنٹلزم میں ملک صرف وہی کرتے ہیں جو ان کی بزنس کے لیے, جیسا کہ امریکہ فرسٹ, یورپ فرسٹ, انڈیا فرسٹ, تو اپنی ہی ملک کی بزنسز کو ایڈوانس کرتے ہیں. تو اس کا نتیجہ آپ کو یاد ہے 18-19 سینچری میں کلونیلزم شروع ہوا تھا, برٹش ایسٹ انڈیا کمپنی, انڈونیشین ایسٹ انڈیا کا, اس طرح کے ڈچ ایسٹ انڈیا کمپنی, یہ آپس میں کمپیٹ کرتے تھے, انکلوڈنگ ٹو دا پوائنٹ کہ یہ کمپنیز کے پاس فوجیں تھی اور وہ جنگیں لڑتی تھی. انڈیا کے اوپر جو تقریباً 119 سال جو انگریزوں نے حکومت کی, 100 سال ایسٹ انڈیا کمپنی نے کی اور 90 سال برٹش گورنمنٹ نے کی. So that was the old mercantilist model, اور ایسا لگ رہا ہے کہ دنیا ریٹرننگ ٹورڈز دا mercantilist model. اس کی طرف اشارہ تھا ڈاکٹر جے شنکر کا. ششی تھرور نے ایک انٹرسٹنگ بات کی کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ کیونکہ رشیا یوکرین کے بارے میں بات کر رہے تھے, وہ کہہ رہے تھے کہ کیونکہ پوٹن نے صاف کہہ دیا کہ کوئی یورپین یا نیٹو کی پیس کیپنگ فورسز یوکرین میں اسے منظور نہیں ہے. ڈز ناٹ الاؤ, ول ناٹ ایکسیپٹ یورپین یا نیٹو کے فورسز آن دا گراؤنڈ. لیکن اگر پیس کیپرز کی ضرورت پڑی تو کیا انڈیا ول بی ریڈی؟ اینڈ ہی سیز کہ 2003 میں جب عراق کے لیے مانگی تھی انڈین فورسز تو انڈیا کا پورا پارلیمنٹ واز اگینسٹ دیٹ. لیکن ابھی دنیا بدل گئی ہے. سو اف دا ورلڈ نیڈز انڈیا ٹو سینڈ پیس کیپرز ٹو یوکرین, تو شاید ہی تھنکس کہ انڈین پارلیمنٹ ول اپروو اینڈ دا انڈین گورنمنٹ میں ڈو اٹ. اٹس اے ڈفرنٹ تھنگ, وہ اپوزیشن سے ہے, اینڈ سو وی ڈونٹ نو ویدر ہی از انٹرسٹیڈ ان دیٹ اور ناٹ. تو یہ انٹرسٹنگ باتیں ہوئی ہیں. اور دوسرے جو انٹرسٹنگ ایونٹس تھے, تلسی گیبٹ جو آئے, انفیکٹ شی اسپوک آن دا فرسٹ ڈے اٹ سیلف, انوگریشن کے بعد. وہ ڈائریکٹر آف نیشنل انٹیلیجنس ہے. شی واز ون آف دا ہائی لائٹس آف دیٹ کانفرنس آپ کہہ سکتے ہیں. تو رائسینا ڈائلاگ از این امپورٹنٹ, مطلب کیلنڈر پہ ایک امپورٹنٹ چیز ہے, اور اس طرح کی چیزیں اب اور بڑھنے لگی ہے. آپ کو سن کے مجھے تو بڑی خوشی ہوئی ہے سن کے کہ حیدرآباد میں اگلے مہینے, تلنگانہ میں حیدرآباد میں نیکسٹ منتھ بھارت سمٹ ہونے والا ہے. اٹ از سم تھنگ لائک دس. وہاں پہ 60 ملکوں سے لوگ آنے والے ہیں, اینڈ دے آر گوئنگ ٹو ڈسکس اسی کا چیز, اکنامک, سوشو کلچر, سوشل جسٹس کے ٹاپکس پہ, کہ کیسا ترقی بھی کرنی چاہیے, اینڈ ہاؤ ٹو آلسو مینٹین سوشل جسٹس, گلوبل سوشل جسٹس, اس کی ٹاپکس پہ ڈسکشن ہونے والا ہے. جب وہ ہوگا کانفرنس تو میں آپ کے ساتھ اس کے اوپر بھی میں اپنے خیالات شیئر کروں گا آن کانورسیشنز. لیکن اب بس اتنا ہی مجھے کہنا ہے. ایکچولی میں آج کالج میں ہوں, یونیورسٹی میں ہوں, اس لیے میں اپنے آفس سے کر رہا ہوں یہ شو بٹوین 2 کلاسز. آئی ہوپ کہ اس میں کچھ میں آپ کو کچھ انٹرسٹنگ چیزیں بتا سکا ہوں. تو دیکھیں آپ لوگ, نہ صرف رائسینا ڈائلاگ کو دیکھیں, بٹ جا کے دوسرے ڈائلاگس دوسرے جو ملکوں میں ہوتی ہیں. ہیلیفیکس نام کی ڈائلاگ ہوتی ہے کینیڈا میں ایک, اور پھر شنگریلا جیسا سنگاپور میں ہوتی ہے, ڈیووس ہوتی ہے. تو ایسے کئی ایسے کانفرنسز ہیں جو ہوتی ہیں دنیا میں, اینڈ انڈیا از بیکمنگ انکریزنگلی پارٹ. ڈوہا فورم ہوتا ہے, ایک مینما فورم ہوتا ہے بحرین میں. سو دیر آر لاٹس آف انٹرسٹنگ سچ ڈیولپمنٹس. تو اینی وے آپ کو آئی ہوپ یو فاؤنڈ دس یوزفل. پلیز کانورسیشنس کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں, بیل آئیکن ضرور دبائیں, اور اس ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں. انٹل نیکسٹ ٹائم, میں آپ کا ہوسٹ, آپ کا دوست مقتدر خان. ٹیک کیئر.